बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि अली अहमद कुर्द ने, आप जानते हैं बड़े पुरजोश वकील रहनुमा हैं, उन्होंने एक तजवीज़ दी है कि अगर दो चीफ जस्टिस हों, जिस तरह की हुकूमत तरमीम लाना चाह रही है, तो फिर आर्मी चीफ भी दो हों, और ये मशवरा हमें बड़ा पसंद आया है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि कादी फायज ईसा, यानी हम समझते हैं या पाकिस्तानी समझते हैं कि ये शायद उनका आखिरी सितम हो, ये कादी फायज ईसा का आखिरी घटिया स्टेप हो एक्सटेंशन के लिए, लेकिन ये शख्स पता नहीं किस मिट्टी से बना हुआ है और अब उसने कौन सा घटिया तरीन काम किया है ये आपको बताऊंगा। इसके अलावा जो है वो जब हमारा चीफ जस्टिस आएगा, मुल्क के हालात का, मुल्क की सियासत का यहाँ से अंदाज़ा कर लें। ये खौफनाक इंकशाफ किया है इमरान रियाज खान ने, ये भी आपके सामने रखूँगा। और मुर्शद का जो आर्डर है वो लोहे का गार्डर है। ये आज मुर्शद ने क्या पैगाम दिया, जो है वो जेल से इमरान अहमद खान, नियादी, अडयालवी, उनका पैगाम आपको बताऊँगा। लेकिन सबसे पहले दो छोटी छोटी खबरें ले लें। इमरान खान ने सबसे ज़्यादा जो कर्ज लिया था ना 3.5 साल में, जो सूद की रेशो थी, सूद की शरत थी, वो 3% थी, 3% समथिंग। और बड़ा रोला मचा था कि जी इमरान खान ने बड़े महंगे कर्जे लिए हैं, ये सबसे ज़्यादा शरह सूद थी। अब स्टैंडर्ड चार्टर्ड से $600 मिलियन लिया गया है कर्ज, क्योंकि IMF ने कहा है कि पहले अपने पैसे शो करें, उसके बाद हम आपको पैसे देंगे। तो ये दिल थाम के आपने सुनना है। इस तरह हमारे प्राइवेट बैंक नहीं करते जिस तरह स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने एक मुल्क के साथ किया है। वो $600 मिलियन वो 11% पे लिया गया है। जस्ट इमेजिन 11%। अब जो लोग मैथ्स जानते हैं, जो मुझसे ज़्यादा पढ़े हुए हैं, क्योंकि मैं मैथ्स नहीं जानता, वो इन 600 मिलियन को 11% से वो कर लें, डिवाइड करना है या मल्टीप्लाई करना है कि हमने $600 मिलियन पे सूद कितना देना होगा। 11% सूद, लेकिन देना चूंकि हमने है लिहाजा वो 13% पे भी ले सकते हैं, वो 15% पे भी ले सकते हैं। दूसरी खबर, आपने फिल्मों में देखा होगा, ड्रामों में देखा होगा कि जब कोई लड़का गांव में पढ़ के आता है ना, तो वो अपनी जो है वो पढ़ाई और अपनी जो है वो अक्ल वाली बातें करता है, तो चौधरी बड़े तंग होते हैं। फिर चौधरी क्या करते हैं, थर्ड क्लास चौधरी जो है वो SHO को मैदान में उतारते हैं कि इस पे भैंस चोरी का जो है ना वो मुकदमा डाल दो, इस पे पानी तोड़ने का मुकदमा डाल दो, चारपाई चुराने का मुकदमा डाल दो। ये बात मैंने क्यों की? मौलाना फजल रहमान इनके हाथों में नहीं आए और इतना ज़्यादा गुस्सा पाया जाता है इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में, इतनी खफत पाई जाती है कि अब अपना एक थर्ड क्लास SHO मैदान में उतारा गया है। और वो SHO कौन है जी? वन एंड ओनली सिकंदर सुल्तान राजा। सिकंदर सुल्तान राजा ने तारीख में पहली दफ़ा JUI को नोटिस कर दिया है कि वो अपने आकर इलेक्शन दिखाए कि कौन सदर बना है, कौन सेक्रेटरी जनरल बना है, वरना क्यों ना आपसे आपका इंतखाबी निशान वो छीन लिया जाए। एक बंदा ज़ारो कतार रो रहा था, तो मेरे जैसा बंदा आया, उसने पूछा कि क्यों रो रहे हो? तो वो बंदा कहता है कि मेरी टांगों के दरमियान से गीदड़ गुजर गया है। तो बंदा बड़ा हंसा, उसने कहा ठीक है, गीदड़ गुजर गया है तो ठीक है, गुजर गया है। लेकिन वो बंदा कहता है मैं रो इस बात पे रहा हूं कि वो ये रास्ता न बना ले। ये इस तरह मुल्कों में और कौमों में मिसालें कायम होती हैं। अब चूंकि सिकंदर सुल्तान राजा के मुंह को खून लग चुका है, जो है ना वो PTI का, बल्ले का, कादी फायद ईसा के मुंह को खून लग चुका है, बल्ले का। अब उन्होंने मौलाना फजल रहमान को जो है वो धमकी दी है कि अगर आपने इलेक्शन अपना न कराया या हमें कागजात न दिए तो फिर आपके साथ भी यही होगा। लेकिन उम्मीद है कि मौलाना फजल रहमान जो हशर इनका करेंगे, जाहिर है मदरसे के बच्चों के साथ, तो वो ये देखेंगे फिर जिस तरह वो खुशामदें करता रहा खत्म नबूवत के केस में। कादी फायद ईसा सिर्फ उसने तलबे नहीं चाटे, बाकी तो उसने मौलवियों की कसर नहीं छोड़ी थी और कोई उस वक्त नहीं आया उनके सामने। बहरहाल अब हम अपने आते हैं वीलॉग पे। इमरान खान ने जेल से पैगाम दिया है अपनी बहन अलीमा खान के जरिए कि हफ्ते वाले दिन जो लाहौर का जलसा है
उसमें कश्तियां जलाकर जो है वो कारकुन शरीक हों। ना किसी इजाज़त की ज़रूरत है, इजाज़त मिलती है, इजाज़त नहीं मिलती, कारकुनों को जो है वो जलसे में जाना चाहिए, क्योंकि खान साहब अच्छी तरह जानते हैं कि जो मोमेंटम होता है ना वो पंजाब से बनता है। आप KPK में कुछ भी कर लें, आप बलोचिस्तान में कुछ भी कर लें, लेकिन जो मोमेंटम है, जो असल जो है वो लड़ाई का मैदान है, वो वहाँ पे जो है ना वो पंजाब है। और पंजाब पे इस वक्त एक चहेती चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनी हुई है। और मजे की बात यह है कि ये चहेती ये मेहर शराफत से हारी है, और हारी हुई को किसने चीफ मिनिस्टर बनाया है यह आप मुझसे बेहतर जानते हैं। वो जलसे से पहले घरों पर जो है वो हमले शुरू हो गए, घरों पर छापे शुरू हो गए, कारकुनों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया गया है। लेकिन खान साहब कहते हैं कि जी कश्तियां जला के जाएं। आपको याद होगा कि एक बर्बर जर्नैल ने तारिक बिन ज़ियाद जब जिब्राल्टर पर डेरे डाले थे तो नीचे उतरते ही अपने जर्नैलों को कहा था कि 4 जहाज़ों को आग लगा दी जाए। 4 जहाज से सीनियर जर्नैलों ने कहा कि नौजवान जर्नल को धूप लग गई है, दिमाग फिर गया, लेकिन तारिक ने कहा कि जहाज़ों को आग लगा दी जाए। आग लगा दी गई। आग लगाने के बाद जब पटाखे मार के वो जहाज जल रहे थे तो तारिक ने फौज को कहा था कि अब आपके पास वापसी का कोई रास्ता नहीं है, सामने राडारक है, वो जालिम बादशाह उंदलस का, और पीछे जो है वो समंदर है, या तो आगे बढ़कर जो है वो उंदलस छीन लो और उसे घर बना लो, या शर्मिंदगी से वापस जाते हुए समंदर में डूब मरो। बहरहाल ये ऐसी तकरीर थी कि उन्होंने आगे बढ़कर उंदलस छीन लिया, और वो जो राडारक था वो भागते हुए उसी समंदर में गर्क हो गया और डूब गया। तो बहरहाल खान साहब ने जो है वो हुक्म दे दिया है, ऑर्डर दे दिया है, और उनका ऑर्डर आपको पता है कारकुनों के लिए या मुरीदों के लिए गार्डर होता है कि जी वहां पर कश्तियां जलाकर पहुंचे, और हमें उम्मीद है कि जो PTI के नौजवान हैं, सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं, वो वहां पे पहुंचेंगे। अब हम आते हैं, इमरान रियाज खान ने इतना खौफनाक इंकशाफ किया है, क्योंकि देख जब आप चखते हैं ना तो थोड़े से चावल निकालते हैं या थोड़ा सा सालन अपनी हथेली पे लेते हैं और उसको चख लेते हैं। इस मुल्क का सियासी निज़ाम क्या है, ये मुल्क किस तरह चलाया जा रहा है। इमरान रियाज खान कह रहे थे कि जब मुझे अगवा किया गया तो एक दिन मैं बहुत ज़्यादा परेशान बैठा था। जाहिर है एक शरीफ बंदे को अगवा कर लिया जाए और वो भी बगैर किसी जुर्म के या बोलने के जुर्म में। तो इमरान रियाज कहते हैं कि एक बंदा मेरे पास आया, उसने नकाब किया हुआ था और उसने मुझे कहा कि अब आपको बहुत जल्द छोड़ दिया जाएगा। तो मैं बड़ा जो है ना वो इमरान रियाज कहते हैं हैरान हुआ, और मैंने पूछ लिया कि कब छोड़ दिया जाएगा। जाहिर है एक बंदा नज़रबंद है और वो भी इमरान रियाज जैसा बंदा, स्पोर्ट्समैन। तो उस बंदे ने कहा कि जब हमारा चीफ जस्टिस आ जाएगा। तो इमरान रियाज खान कहते हैं कि मेरे कान खड़े हुए। मैंने कहा कौन सा आपका चीफ जस्टिस आ जाएगा? तो उस शख्स ने कहा कि बंदयाल के होते हुए हम आपको छोड़ने का रिस्क नहीं ले सकते, हमारा चीफ जस्टिस आ रहा है, काजी फायज ईसा, वो आएगा तो आपको छोड़ दिया जाएगा। अब इमरान रियाज खान कहते हैं कि जब मैं बाहर था या काजी फायद ईसा की हिस्ट्री जानता था तो ये तो यूट्यूबर बड़ा उन्हें एंटी स्टैब्लिशमेंट कहते और बड़ा इनकलाबी कहते कि ये स्टैब्लिशमेंट की मंजी ठोक देंगे और ये जो है ना वो इनकलाब ले आएंगे और ये माफियाज को नकेल डालेंगे। जब मैंने उनके मुंह से सुना हमारा चीफ जस्टिस हमारा, तब आपको छोड़ा जाएगा। अब आप देख लें, यानी इमरान रियाज की खबर का आप अंदाजा लगा लेना कि वो जो उस बंदे ने कहा था नकाब पोश ने बिल्कुल ठीक कहा था। तो ये जो इमरान खान बार बार जिक्र करते कि मेरे खिलाफ ये कुछ रातों रात नहीं हुआ, ये बहुत पहले से प्लान था और इसमें बहुत से लोग, चाहे वो काजी फायज ईसा हो, चाहे वो आमिर फारूक हो, चाहे वो सिकंदर सुल्तान राजा हो, चाहे वो PDM हो, चाहे वो बाजवा हो, चाहे वो फैज हो, ये सारे ऑन बोर्ड थे और बड़ी लंबी जो है इन्होंने शतरंज बिछाई हुई थी। और उसका सबूत आपके सामने, ये आप कल का जो है ना इमरान रियाज का बेशक आप वीलॉग सुन सकते हैं जिसमें उन्होंने कहा कि हमारा चीफ जस्टिस आएगा तो तुम्हें रिहा कर दिया जाएगा, और फिर कुदरती तौर पे इमरान रियाज खान रिहा भी हो गए। अब आप डॉट कनेक्टिंग कर लें
کہ یہاں پہ معاملات کس طرح ڈیل ہوتے ہیں، یہاں پہ معاملات کو کس طرح دیکھا جاتا ہے، یہاں پہ معاملات کتنے شفاف ہوتے ہیں، یہاں پہ معاملات کتنے آرگینک ہوتے ہیں، یہاں پہ سزائیں کیسے ہوتی ہیں، یہاں پہ بلے کیسے چھینے جاتے ہیں، یہاں پہ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کس طرح ہوتی ہے، یہاں پہ ملٹری ٹرائل یا ملٹری کورٹس کا معاملہ کس طرح ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے سارا واضح ہو گیا ہے۔ بہرحال اس کے بعد آپ کو خبر دینی تھی کہ ایک لاہور کی زبان دراز عورت ہے عظمہ بخاری، اس نے کہا تھا جب مخصوص نشستوں کا جو ہے فیصلہ آیا کہ بیگمات کا کرش ہے عمران خان، ججز کی بیگمات کا، کیونکہ ان کی آپ کو پتہ ہے کوئی عزت یا جو ان کی زبان ہے وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے نون لیگ تو، لیکن تاریخ میں پہلی دفعہ کیا ہوا، تاریخ میں پہلی دفعہ یہ ہوا کہ ایک سٹنگ چیف جسٹس کی جو بیگم ہے وہ ٹی وی پر نمودار ہوتی ہیں اور وہ عمران خان پر الزامات کی بوچھاڑ کر دیتی ہیں۔ اب عمران خان کا قصور کیا تھا یا قصور کیا ہے کہ شہزاد اکبر نے اس فیملی کی، یہ سرینا عیسیٰ جو پہلے بھی بہت زہر اگل چکی ہیں، یعنی وہ خطوں میں، چونکہ اللہ الحق ہے، عظمہ بخاری نے کہا تھا کہ عمران خان ججز کی بیگمات کا کرش ہے، تو اب بتایا جائے کہ فائز عیسیٰ کس کس کا کرش ہے۔ فائز عیسیٰ کی بھی پرسنالٹی اچھی ہے، سمارٹ آدمی ہے، سفید داڑھی ہے، وہ کس کا کرش ہے کہ اس کی بیگم آ گئی کیس لڑنے۔ یہ آپ کو اچھی طرح اندازہ ہوگا کہ دیہاتوں میں پھر یہ عورتوں کو لے آتے ہیں کہ عورتیں اللہ معاف کرے وہ کپڑے پھاڑ کر یا عورتیں جو ہے نا اپنی ٹوٹی ہوئی چوڑیاں دکھا کر ایس ایچ او کو کہ مجھ پر فلاں نے حملہ کیا ہے اور مجھ پر فلاں نے ہاتھ ڈالا ہے، بالکل وہی کام کیا ہے فائز عیسیٰ نے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان کی ہسٹری میں بڑے عجیب و غریب چیف جسٹس رہے، اور مجھے یہ بھی یاد نہیں پڑتا کہ جسٹس منیر کی بیگم نے ٹی وی پہ آ کر اپنا مقدمہ لڑا ہو کہ جی ہمیں ایکسٹینشن دیں، ہم عمران کے اتنے خلاف ہیں۔ اب ایک جج کی بیوی یہ کہہ رہی ہے نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے، زہر اگل رہی ہے، الزامات کی بچھاڑ کر رہی ہے، بنی گالہ پہ سوال اٹھا رہی ہے، جمائمہ خان پہ سوال اٹھا رہی ہے، تو بنی گالہ تو عمران خان کے اقتدار سے سالوں پہلے موجود تھا، وہ جنگل میں عمران خان نے گھر بنایا تھا، اور ان کی جائیداد انہوں نے منی ٹریل دی۔ یہ جو ٹی وی پہ آ کے موصوفہ بیٹھ گئی، ان سے منی ٹریل پوچھی تو قاضی فائد عیسیٰ نے کیا کہا تھا؟ قاضی فائد عیسیٰ نے کہا تھا کہ جی وہ میرے بیوی سے اور میرے بچوں سے پوچھے، مجھے کیا۔ اب یعنی آپ بھی جو ہے نا وہ قبیلداری رکھتے ہوں گے کہ اللہ معاف کرے کہ آپ کی بچوں کی یا آپ کی بیوی کی جائیداد بن جائے لندن میں اور اسپین میں اور امریکہ میں، اور آپ لوگوں کو کہتے پھریں، یعنی عام بندہ، چیف جسٹس تو پھر چیف جسٹس ہے نا، کہ جی میری بچوں سے اور میری بیوی سے پوچھے۔ یعنی آپ کا بچہ گھر میں کوئی موٹر سائیکل لے آئے نا تو آپ اس پہ سوالوں کی بوچھاڑ کر دیں گے کہ کس کا ہے، کیوں لیا ہے، کب دینا ہے، کس دوست کا ہے۔ ایک موٹر سائیکل جو کہ تقریباً 1.5 لاکھ روپے کا ہوتا ہے، لندن میں پراپرٹیز نکل آئیں، اور جو گھر کا فرد ہو، جو گھر کا جو ہے نا وہ مالک ہو، وہ کہے کہ میری بیوی سے اور میری بچوں سے پوچھیں۔ تو بہرحال یعنی قاضی کی ہر حرکت کے بعد لگتا ہے کہ یہ قاضی کا آخری ستم ہوگا، یعنی یہ قاضی کی آخری گھٹیا حرکت ہوگی، لیکن قاضی وہ شاید وہ پوری دنیا کی تاریخ میں اپنا نام لکھوانا چاہتا ہے کہ روئے زمین پر ایک ایسا بدترین، ایک ایسا خائن، ایک ایسا بے ایمان جج آیا تھا جو بدقسمتی سے چیف جسٹس بھی بن گیا تھا۔ ایک تو پاکستان کے نظام پہ رونا آتا ہے، پاکستان کے نظام پہ ٹکرے مارنے کا دل کرتا ہے کہ اس جیسے لوگ وہ چیف جج بن جاتے ہیں، وہ چیف جسٹس بن جاتے ہیں، یعنی 25 کروڑ کے چیف جسٹس بن جاتے ہیں۔ ایک تو اس نظام کو جو ہے وہ تذاب سے غسل دینے کی ضرورت ہے کہ قاضی جیسے جو ہے نا وہ سائیکوپیتھ وہ چیف جسٹس بن جاتے ہیں، جو اپنی بیگمات کو نیشنل ٹی وی پہ بھیج دیتے ہیں۔ اور یہ موصوفہ جب ان پہ کیس تھا تو ان کے ہاتھ میں سٹک ہوا کرتی تھی، جس طرح یہ اشارے کرتے ہیں، اور جب حلف لینا تھا تو اس موصوفہ کی آپ نے ہیل دیکھنی تھی۔ 20 سال کی بچی اتنی پتلی ہیل نہیں پہن سکتی جتنی موصوفہ نے اس عمر میں پہنی ہوئی تھی۔ پھر ادھر یہ ہوتا ہے، یہ ہے نظام۔ میں آپ کو نظام بتا رہا ہوں
کہ وہ بیگم آ گئی. وہ جس طرح دیہاتوں میں نے آپ کو بتایا جاہل لوگ کرتے ہیں, ان کی کچھ نہیں بن پڑتی نا, عورتیں تھانے میں پیش ہو جاتی ہیں. تو انہوں نے عمران خان پہ الزامات کی, لیکن پوچھنا یہ تھا کہ قاضی فائد عیسیٰ کس کا کرش ہے, کس کا, کہ اس کی بیگم آ گئی اور اپنی خدمات پیش کی کہ ہمیں ایکسٹینشن دو, ہم عمران کو فکس کریں گے, ہم پی ٹی آئی کو فکس کریں گے, ہم اس ملک کی جان نہیں چھوڑنا چاہتے, ہم مزید مردار, خنزیر اور حرام کھانا چاہتے ہیں. یہ زندگی میں آپ نے بھی پہلی دفعہ سنا ہوگا اور دیکھا ہوگا, میں نے تو اپنی زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا اور سنا ہے کہ چیف جسٹس کی بیوی وہ آ کے اپنے خاوند کی ایکسٹینشن کا کیس لڑ رہی ہے. علی احمد کرد, یہ جب افتخار چودھری کو برطرف کیا گیا اور وکلا تحریک چلی تو علی احمد کرد, ان کا تعلق بلوچستان سے ہے, قاضی فائد عیسیٰ کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے. علی احمد کرد نے کہا ہے کہ اگر 2 چیف جسٹس ہوں گے, کیونکہ آئینی ترمیم میں کہا جا رہا ہے ایک سپریم کورٹ ہوگی, اس کا علیحدہ چیف جسٹس ہوگا, اور ایک فیڈرل کورٹ ہوگی, اس کا علیحدہ چیف ہوگا, لیکن جو سپریم کورٹ ہوگی وہ فیڈرل کورٹ کے جو ہے وہ ماتحت ہوگی, اور فیڈرل کورٹ کا جو فیصلہ ہوگا وہ آخری ہوگا, اور اس فیڈرل کورٹ کے سربراہ ون اینڈ اونلی قاضی فائد عیسیٰ ہوں گے. تو علی احمد کرد نے کہا ہے کہ اگر 2 چیف جسٹس ہوں گے, پہلے تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کا ایک ہی چیف جسٹس ہوگا, کیونکہ وکلا کل بہت بڑا کنونشن کرنے جا رہے ہیں لاہور میں, اور انہوں نے کہا کہ اگر 2 چیف جسٹس ہوں گے تو پھر آرمی چیف بھی 2 ہونے چاہیے. یہ علی احمد کرد نے کہا ہے, یعنی بڑی ہمیں یقین کریں کہ مجھے بڑی پسند آئی ہے. اب یہ 2 چیف جسٹس ہو نا, ایک چیف جسٹس ہو آئینی جو کہ آئینی اور قانونی معاملات نپٹائے, ایک قاضی فائد عیسیٰ کی طرح ہو سیاسی, جو ہے نا بالکل حکومت کے حق میں فیصلے کرے, حکومت سے تمغے لے, حکومت سے لمبے لمبے چیک لے اور حکومت کے معاملات دیکھے. عمران خان کو پھانسی دے, خدا نخواستہ پی ٹی آئی کو فکس کرے, اور جتنے بھی مخالفین ہیں یعنی حکومت کے, ان کو چن چن کر زندہ گاڑ دے, کیونکہ ایسے بے ضمیر لوگ, ایسے بے غیرت لوگ وہ کبھی کبھی ملتے ہیں, ورنہ کوئی نہ کوئی پردہ رکھ جاتے ہیں, ایسے نہیں ملیں گے. جہاں تک آرمی چیفز ہیں, یہ بھی تجویز ہمیں بڑی پسند آئی, ایک ہو آرمی کا چیف, وہ آرمی کے معاملات دیکھے, وہ سرحدیں دیکھے, وہ جوان دیکھے, وہ جوانوں کی صحت دیکھے, وہ جوانوں کی مراد دیکھے, وہ جوانوں کی پریشانیاں دیکھے, ہسپتالوں میں جوانوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, یا دوسری جگہوں پہ جوانوں کے ساتھ ٹریٹمنٹ ٹھیک ہو رہا ہے, ڈاکٹرز جوانوں کو ٹھیک ٹریٹ کر رہے ہیں, ان کی سہولیات, ان کی رہائش, ان کی جو ہے نا وہ واش روم, یہ سارے کو ٹھیک ہیں, ان کا میس ٹھیک ہے, ان کو کھانا ٹھیک مل رہا ہے. ان کو جو ہے نا وہ ایک لیفٹیننٹ جنرل تھے نظر صاحب, پرانی فوج کی بات کر رہا ہوں, تو وہ ایک دفعہ ایک یونٹ میں چلے گئے اور ان کو کہا کہ جی وہ جو ہے نا چائے دی جائے, چائے کے لیے دل کر رہا ہے, تو ان کو چائے پیش کی گئی, تو انہوں نے کہا کہ چائے ٹھیک نہیں ہے, یہ جو ہے نا وہ جوانوں کو یہی چائے دی جاتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ جی یہی چائے دی جاتی ہے, تو لیفٹیننٹ جنرل نظر نے کہا کہ نہیں چائے ٹھیک نہیں ہے. بہرحال قدرتی طور پہ وہاں ان کی مصروفیت تھی, تو گھنٹے 2 گھنٹے بعد انہوں نے چائے کا مطالبہ کیا اور شرط رکھی کہ میس کی چائے ہوگی. ان کو چائے پیش کی گئی, انہوں نے کہا کہ چائے ٹھیک نہیں ہے, بالکل اس کا ذائقہ اچھا نہیں ہے, دودھ اس کا ٹھیک نہیں ہے. تو انہوں نے کہا جی ہم دودھ لیتے ہیں اور دودھ اسی طرح ہوتا ہے, چائے زیادہ ہوتی ہے. تو ایک فوجی بتا رہا تھا اس وقت کا کہ لیفٹیننٹ جنرل نظر نے اب مجھے نہیں پتا کہ اسی وقت آرڈر کیا تھا کہ اپنی بھینسیں لیں, اپنا باڑا بنائیں اور وہاں سے دودھ لیں, اور یہاں میس پہ چائے بننی چاہیے, چائے اچھی ہونی چاہیے. یہ واقعہ مجھے ایک فوجی جو ہے نا وہ نائب صوبیدار نے سنایا پرانا, کہ ایسا جو ہے نا ایک ہمارا وہ لیفٹیننٹ جنرل آیا تھا جس نے وہاں پہ باڑا بنوا دیا کہ اپنا دودھ دوئیں اور جوانوں کو چائے دیا کریں, چائے اچھی ہو. تو ایک چیف ایسا ہو جو جوانوں کو دیکھے, ان کی چائے, کیونکہ اگر چیف دیکھنے پہ آئے تو 7 لاکھ 8 لاکھ فوج ہے, اتنے زیادہ کام ہے, اور ایک چیف جو ہے نا وہ سیاسی ہو,
वो या तो फौज का जनरल सेक्रेटरी हो या अस्करी पार्टी का सदर हो, और वो सारा दिन जो है वो गोल्फ खेलने के बाद शाम को कभी शहबाज शरीफ के साथ बैठ जाए, कभी जरदारी के साथ बैठ जाए, कभी जो है ना वो फजल रहमान के साथ बैठ जाए, कभी कौन सी पार्टी तोड़े, कभी कौन सी पार्टी तोड़े, कभी बंदे उठाए, कभी बंदे उठवाए, कभी कोई बंदे किस पार्टी में इंजेक्ट करे, कभी कोई बंदे किस पार्टी में इंजेक्ट करे। तो काम बड़ा आसान हो जाएगा, यकीन करें अगर आप मेरी राय से मुतफिक हैं। मैंने आपको बताया था कि आपके लाइक्स से चैनल की रीच बढ़ती है। आप लोग पता नहीं लाइक्स क्यों नहीं करते, कोई जो है ना वो चप्पल मार दिया करें लाइक वाले बटन पे। एक आप कमेंट नहीं करते, उससे भी रीच बढ़ती है। तीसरा आप शेयर नहीं करते, उससे भी जो है वो रेंज बढ़ती है। तो थोड़ा चैनल में हेल्प कर दिया करें, आपको कुछ नहीं चाहता, लेकिन महमूद नियाज़ी के बहुत सारे मामलात वो चैनल से जुड़े हुए हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। रब करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। और आखिर पे वही दरख्वास्त कि मेरी वालदा के लिए, मेरी माँ जी के लिए, मेरी दुआओं के चश्मे के लिए आप लोगों ने दुआ कर देनी है। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।